शाह साहब, आपके पास क्या अनोखी चीज़ है कि आपके पास जो है ना, जब भी हम आते हैं तो रश ही रश लगा हमें नज़र आता है। दीगर हम लोग जाते हैं, पूरा कराची विज़िट करते हैं, बहुत सारी शॉप्स होल सेलरों को विज़िट करते हैं, लेकिन हमें आज तक ऐसा रश कहीं नहीं मिला। आप कोई सोलर पैनल में अनोखी चीज़ लेकर आए हैं क्या? कोई चर्च मिलाते हैं, इसके अंदर क्या चीज़ ऐड करते हैं कि आपके पास इतना रश होता है? प्यारे भाई देखें, आपका सवाल बजाय अपनी जगह बिल्कुल इसमें सदाकत है, इसमें सच्चाई है। आपने बड़ा प्यारा सवाल पूछा है कि हम जब भी आपके पास आए हैं, आपके पास माशाल्लाह बेशुमार कस्टमर होते हैं, आपके पास सरतोड़ कस्टमर होते हैं, आपके डिस्प्ले में भी कस्टमर मौजूद होते हैं, वेयर हाउस में भी कस्टमर मौजूद होते हैं, बाहर भी कस्टमर होते हैं, यहाँ पर भी कस्टमर होते हैं। और अभी भी आप यकीन करें, मैं अल्फिया कह रहा हूँ, मैंने अपने कस्टमर्स को होल्ड किया हुआ है। मेरे स्टाफ जो है उनके साथ इंगेज है, उन्हें जोक तक जोक स्टॉक दे भी रहे हैं, दूसरी तरफ मेरा स्टॉक आ भी रहा है। अल्हम्दुलिल्लाह रोज़ाना की बुनियाद पे हमारे पास वसी तादाद में स्टॉक आता भी है और फिर यहाँ से चला भी जाता है। सवाल आपका अभी अधूरा रह चुका है, यानी कि आपको जवाब मैंने अभी अधूरा दिया है, लेकिन मैं अपने जवाब को पूरा ही कर देता हूँ वन शॉट में। कि आपने कहा कि सोलर पैनल, देखें सोलर पैनल कोई अनोखी चीज नहीं है। आप एक दुकान ढूंढोगे, 1000 दुकानें मिल जाएंगी। आप एक मार्केट ढूंढोगे, आपको 1000 मार्केटें मिल जाएंगी। लेकिन हमारी क्या स्पेशलिटी है, हमने अपनी क्या स्पेशलिटी बना के रखी हुई है, हमारी ऐसी क्या वजह है कि पूरा कराची, बिल्कुल सवाल आपका दुरुस्त है कि पूरा कराची हमारे पास यहाँ उठकर आता है और सोलर पैनल्स लेकर जाते हैं। जो बुनियादी चीज है सोलर पैनल, यहाँ से ले जाके अपने पास स्टोर करते हैं, कोई इंस्टॉलेशन करते हैं। और अल्हम्दुलिल्लाह हमारे पास सनतकार भी आते हैं, हमारे पास कस्टमर भी आते हैं, हमारे पास एक पैनल वाले भी आते हैं, हमारे पास 100 पैनल वाले भी आते हैं। बात हो रही है कि सोलर पैनल कोई अनोखी चीज नहीं है। हम आपको अल्हम्दुलिल्लाह 100%, न कि 99%, 100% 100% ओरिजिनल ए ग्रेड डॉक्यूमेंटेड सोलर पैनल देते हैं, न कि बी ग्रेड आपको पैनल देते हैं। अल्लाह माफ करे, ऐसी बहुत सारी मार्केटें हैं, ऐसे बहुत सारे डीलर्स हैं, पर्दा पोशी लाजमी है और मैं अल्हम्दुलिल्लाह हमेशा मैंने उनका पर्दा रखा है, अल्लाह उनको हिदायत दे, लेकिन वो बी और सी ग्रेड को ए ग्रेड करके बेच रहे हैं, जिससे हम समझते हैं कि ये नाजायज मुनाफाखोरी में आती है बात। आप एक बेचारा कस्टमर दें, आपने उसे एक चीज बड़ी बढ़ा चढ़ाकर बेच दी, आपने उसको बी सी ग्रेड पैनल जो है ए ग्रेड करके बेच दिया है, लेकिन आपने टेम्परेरी अपनी वक्ती तौर का फायदा सोचकर अपने कल का नुकसान किया है। पहली बात, मेरा मानना यह है, मेरा कॉन्सेप्ट यह है कि हमने बरसाती मेंढक बनकर काम नहीं करना, न ही बरसात से पहले जो एक कीड़ा पैदा होता है ना उड़ने वाला, जिसकी एक दिन की जिंदगी होती है, उस तरह बन के हमने काम नहीं करना है। हमने शेरों की तरह रहकर यहाँ काम करना है और हमें किसी से कोई लेना देना नहीं है। आप 100 मार्केट्स यूं चले जाओ या 100 मार्केट्स यूं चले जाओ, मैं 100% अपने दिल और गुर्दों से दोनों तरफ से मुतमईन हूँ, दिल से भी मुतमईन हूँ और अपने गुर्दों से भी मुतमईन हूँ कि अल्हम्दुलिल्लाह हम जो आपको पैनल्स देते हैं वो ओरिजिनल पैनल्स होते हैं। और ओपन चैलेंज, जो कि मेरी एक ऐसी अदा है, जब भी मैं ऑन स्क्रीन आता हूँ तो बहुत दूर दराज इलाकों में खुशियों के निकार भी खिलते हैं, लेकिन कहीं कहीं जाके आग भी लग जाती है। लेकिन मैं समझता हूँ आग लगनी चाहिए, क्योंकि कंपटीशन जितना टफ होगा इतना काम करने में मजा आएगा। आज भी अपनी रिवायत को बरकरार रखते हुए अपना एक टेंगा नहीं बल्कि दोनों टेंगे ऐसे करके आपके कैमरे के करीब करके ऐसे करके मैं फिर भी इंशाल्लाह ताला कहूंगा कि मेरा पैनल ओरिजिनल है और ओपन चैलेंज है। ओपन चैलेंज ऑन स्क्रीन, ये रिकॉर्ड कर लें। आप कराची के जिस कोने में भी आपने जाना है चले जाएं, आपने जितना पेट्रोल खर्च करना है कर लें, आपकी चपलियां घिस जाएंगी, आपकी एड़ियां रगड़ जाएंगी, आप मेरे रेट पर ओरिजिनल पैनल नहीं ला सकते। ये मेरा दावा भी है, वादा भी है इंशाल्लाह ताला। सिर्फ बातों के हद तक मैं बात नहीं करता हूँ, बल्कि चैलेंज कर रहा हूँ आपको। अगर आपको कोई लोकल ट्रेडर या अगर आपको कोई लोकल डीलर बी और सी ग्रेड पैनल ए ग्रेड करके बेच दे और आप सीना छोड़ा करके घर आ रहे हैं कि भाई मैंने कोई शाह साहब से सस्ता पैनल ले लिया, तो मेरे भाई आपने अपना नुकसान किया। तो आप मुझसे या कहीं और से अगर पैनल परचेज कर रहे हैं तो आप उसको पूरा वेरीफाई करें, आप उसको स्कैन करें, और जब भी आप किसी डीलर के पास जाते हैं तो उनकी कंफर्मेशन कर लिया करें कि आए हाँ ऐसा नहीं हो कि हाथी के दांत दिखाने के कुछ और हो और काने के कुछ और हो। अक्सर ऐसा हुआ है कि जब कस्टमर बेचारा इतना दूर दराज सफर काट के उस शख्स तक जिसने वीडियो में बहुत लंबी चौड़ी बात और तकरीर की होती है, और जब वहां पहुंचते तो बात ही कुछ और होती है। अब एक साहब ने कहा था कि 5,500 रुपए में पैनल ले जाएं। जब वहां कस्टमर पहुंचे, ये एक एग्जाम्पल दे रहा हूँ,
لیکن ان کا بھی نام انشاءاللہ پردے میں رکھیں گے, اللہ اس کو ہدایت دے. انہوں نے کیا انہوں نے کہا کہ بھائی 5,500 روپے میں پینل لے جائیں. جب وہاں گئے تو اس کے پاس اسکریپ میں جو ٹوٹے ہوئے پینلز ہوتے ہیں وہ پینلز آگے دکھا کے کہا کہ بھائی پینل ہے میں تو دے رہا ہوں, لیکن میں نے اس میں یہ نہیں کہا تھا کہ ٹوٹا ہوا پینل دوں گا یا صحیح سلامت پینل دوں گا. تو یہ اسکریپ ہے, ہم اسکریپ پینل آپ کو 5,500 روپے میں دے رہے ہیں, نہ کہ نیا پینل. آپ یقین کریں جب یہاں میرے پاس کسٹمر آیا وہ اتنا مطلب ایک قسم سے رنج و غم میں تھا اور اتنے غصے میں تھا کہ اس نے یہاں آ کے اسے 2-4 بددعائیں دے دی. میں نے کہا دیکھو گزارا کریں, صبر رکھیں, اللہ پہ یقین رکھیں, انشاءاللہ آپ اچھی جگہ آ گئے, انشاءاللہ ہم آپ کو نیا پینل دیں گے, اے گریڈ پینل دیں گے, گارنٹی کے ساتھ دیں گے, اور انشاءاللہ جس ریٹ میں دیں گے آپ ہول کراچی پورا کراچی گھوم کے آ جاؤ, اس ریٹ میں آپ کو کوئی پینل نہیں دے سکتا. ایک چیز میں اور بتا دوں آپ کو, ایسے بہت سارے اب جو میں نے ایک مثال دی کہ برسات سے پہلے جو ایک کیڑا پیدا ہوتا ہے, اڑنے والا کیڑا جسے ہم چینٹی بھی کہتے ہیں, اڑنے والے چینٹی جسے ہم کہتے ہیں, جس کی 1 دن کی زندگی ہوتی ہے, وہ چینٹیاں آ گئی ہیں, لیکن وہ زیادہ زیادہ انشاءاللہ 1 دن رہیں گے پھر یہ مر جائیں گے. ان کی 1 دن کی میعاد ہوتی ہے. وہ کرتے کیا ہیں, وہ پینل چینج, گلاس چینج, ریفرنش پینل, یوز پینل اسٹیکر لگا کے اسے اے گریڈ کر کے بیچتے ہیں. اللہ معاف کرے میں ایسا بالکل بھی نہیں کرتا ہوں, تمام تعریفیں اللہ کے لیے, لیکن میں یہ بتا رہا ہوں کہ میں پوری ایمانداری, دیانتداری اور سچائی کے ساتھ آپ کو 100% اوریجنل پینل دے رہا ہوں. اور میں دیسی بندہ ہوں, میں آن اسکرین ہمیشہ جب بھی آیا ہوں میں نے کوئی راز نہیں رکھا, میں نے کوئی بات نہیں چھپائی, جو ویڈیو میں بتایا وہ میں نے یہاں کر کے دکھایا. اور آج الحمدللہ ہماری کمپنی بلندیوں کو چھو رہی ہے, بلندیوں کو, اور اس کو بلندیوں کو چھونے کی مین مقاصد ہمارے یہ ہیں, ہمارے مین فرائض یہ ہیں کہ ہم نے اپنا کام کیا, ہم نے دندہ کیا ہے, گندہ نہیں کیا. الحمدللہ لوگ دندہ نہیں گندہ کرتے ہیں, لیکن ہم دندہ کرتے ہیں الحمدللہ. یہی وجہ ہے کہ آج بھی ہمارے پاس بے شمار کسٹمر ہیں, ہم نے کسٹمر کو ہولڈ کیا ہوا ہے. انشاءاللہ ان کو بھی آگے چل کر ٹائم دے گے, ہو سکے تو تھوڑی دیر کے لیے پیچھے کیمرہ گھما دیں, ہمارے ساتھی یہاں باہر ہمارے انتظار کر رہے ہیں, ان کو بھی انشاءاللہ تعالیٰ ٹائم دیں گے. اور اس کے بعد ہم اپنے سٹاک کی طرف آپ کو لے کر چلیں گے. اور آج کی جو گڈ نیوز ہے, آج کی جو اچھی خبر ہے سولر پینل کے حوالے سے, وہ بھی آپ کو بتائیں گے. اور پھر ہم آپ کو بتائیں گے کہ ٹیئر 1 اے گریڈ پینل کی پہچان کیا ہے, پی ٹائپ کیا ہے, این ٹائپ کیا ہے, وارنٹی پالیسی کیا ہے, ریٹ کیا ہے, پر ووٹ کیا ہے, ساری چیز انشاءاللہ تعالیٰ آپ کو اس ویڈیو میں سمجھائیں گے. اور ہمارا یوٹیوب پہ ایک بہت بڑا ریکارڈ بن چکا ہے کہ سب سے زیادہ یوٹیوب پہ دیکھنے جانے والی ہماری ویڈیوز ہوتی ہیں, ہم اس بات کا اعزاز حاصل ہے. اور جب ہماری ویڈیو کوئی دیکھتا ہے تو اسے کوئی سکپ نہیں کرتا, یہ ریکارڈ ہے ہمارا. ہماری ویڈیو کوئی پریویس نہیں کرتا, اسے فارورڈ نہیں کرتا, اسے کوئی پوز نہیں کرتا, سٹاپ نہیں کرتا, شروع سے لے کر اینڈ تک بہت سنجیدگی سے ہماری ویڈیو کو لوگ کسٹمر دیکھتے, باقاعدہ ہمارا انتظار کرتے ہیں, ہمیں میسج کرتے ہیں کہ شاہ صاحب آپ کا نیکسٹ پروگرام کب آ رہا ہے. تو الحمدللہ یہ ہم اصلاح کے طور پر بھی یہ ویڈیو بنا رہے ہیں. ہماری آپ سے یہ کوئی لالچ نہیں ہے کہ آپ جو ہیں پینل کے لیے ہمارے پاس ہی آئیں. میرا یہ ایمان ہے, میرا یہ عقیدہ ہے کہ جب آپ پورا علم فراہم کرو گے تو کسٹمر کراچی کے جس کونے میں بھی ہوگا وہ مجھ تک پہنچنے والی کرے گا. دوسری بات اس کے ذہن میں آئے گی نہیں, بات ہے اعتماد اور بھروسے کی. میں اگر آپ کو یہ بل بک دکھاؤں, ایسے بہت سارے کسٹمر ہیں جنہوں نے ایڈوانس میں بکنگ کرائی ہوئی ہے. میری بکنگ ایڈوانس میں چل رہی ہوتی ہے, مال ختم, لوگ پیسہ دے کے چھوڑ کے جاتے ہیں, شاہ صاحب بل بناؤ, جب کبھی مال آ جائے بھجوا دینا. یہ اللہ کی طرف سے ہے, یہ انسان کی طرف سے نہیں ہے. وَتَعِذُ مَن تَشَاءُ